बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इब्ने नजीह बयान करते हैं कि एक रात ख्वाब में मैंने देखा कि मेरे घर के करीब जो कब्रिस्तान है, उस कब्रिस्तान के मुर्दे अपनी अपनी कब्रों से बाहर निकले हैं और एक जगह इकट्ठे हो रहे हैं, हत्ता कि तमाम अहले कबूर एक जगह जमा हो गए। फिर उन्होंने गिरयाजारी शुरू कर दी और गिड़गड़ाकर दरबारे इलाही में दुआ करते हैं, या अल्लाह तू फलां औरत जो सुबह मर गई है वो हमारे कब्रिस्तान में दफन ना हो, या अल्लाह हमें उससे बचा ले। ये गिरयाजारी सुनकर मैंने एक मुर्दे से पूछा, माजरा क्या है, तुम क्यों ये दुआ कर रहे हो? उसने बताया, जो औरत आज मरी है जहन्नमी है, अगर ये हमारे कब्रिस्तान में दफन कर दी गई तो हमें इसका अजाब देखने में तकलीफ होगी, इसलिए हम गिरयाजारी कर रहे हैं और गिड़गड़ा कर दुआएं मांग रहे हैं। यह सुनकर मैं बेदार हो गया और सख्त मुतज्जब हुआ। सुबह हुई तो कब्रिस्तान की तरफ निकला और देखा कि गोरकन कब्र खोद चुके हैं। मैंने उनसे पूछा, यह कब्र किसके लिए बनाई गई है? उन्होंने बताया कि एक मालदार ताजर की बीवी फौत हो गई है, ये उसके लिए कब्र खोदी गई है। मैंने इनको रात वाला मंजर बता दिया। कब्र खोदने वालों ने यह वाकया सुनकर कब्र बंद कर दी। अब मैं इंतजार करने लगा कि क्या होता है। थोड़ी देर गुजरी तो चंद आदमी आए और गोरकुनों से पूछा, कब्र तैयार हो गई? उन्होंने जवाबन कहा कि यहां कब्र नहीं बन सकती क्योंकि नीचे कीचड़ है। वो आदमी ये सुनकर दूसरे डेरे पर चले गए। चूंकि वहां भी ख्वाब वाली बात पहुंच चुकी थी, इसलिए उन्होंने भी कब्र खोदने से इनकार कर दिया। फिर वहां से वो आदमी किसी दूसरे कब्रिस्तान गए और वहां कब्र बनवाई। फिर मैं जनाजे की आमद का इंतजार करने लगा। फिर अचानक शोर उठा कि जनाजा आ रहा है। मैं भी जनाजे के साथ हो गया। जनाजे के साथ एक जम्मे गफीर था। मैंने जनाजे के पीछे एक खूबरू नौजवान को देखा। मेरे पूछने पर मुझे बताया गया कि ये जो औरत मर गई है उसका बेटा है। उसे और उसके बाप से ताज़ियत की जा रही थी। जब मैयत दफन कर दी गई तो मैं इन दोनों के करीब गया और कहा, मैंने रात एक ख्वाब देखा है, अगर इजाजत हो तो बयान कर दूं। यह सुनकर बाप ने यानी मरने वाली के खामद ने कहा, मुझे ख्वाब सुनने की जरूरत नहीं। लेकिन लड़के ने कहा, सुनाइए। मैं उसे तखलिया में ले गया और ख्वाब बयान कर दिया। फिर उससे कहा, तुझे चाहिए कि इस बात की तफ्तीश करे और वजह मालूम करे कि क्यों कब्रों वालों ने गिड़गड़ा कर दुआएं की हैं। उस नौजवान ने कहा, और तो मुझे कुछ मालूम नहीं, मगर इतना जानता हूं कि मेरी मां शराब नोशी करती थी और गाने सुनती थी, नीज दीगर औरतों पर बुहतान लगाया करती थी। मगर ये अफाल इतने संगीन नहीं कि यहां तक बात पहुंच जाए कि मुर्दे भी दुआ करें कि ये हमें दफन ना हो। हाँ, हमारे घर में एक बूढ़ी औरत है जिसकी उम्र 99 साल है। वो मेरी माँ की दाइया और खिदमतगार थी। अगर आप चाहें तो चलें, चलकर उससे पूछें, शायद वो मेरी माँ का किरदार जानती हो। फिर हम दोनों इस नौजवान के घर गए। उस नौजवान ने बुढ़िया को मेरी तरफ मतवज्जा किया। मैंने ख्वाब बयान करके पूछा, अम्मा क्या तेरे पास कुछ मालूमात हैं? ये सुनकर बुढ़िया ने कहा, मैं अल्लाह से दुआ करती हूं कि वह उसे बख्श दे। वो औरत बहुत ज्यादा बदकार थी। इस पर नौजवान ने बुढ़िया से पूछा, क्या मेरी माँ शराब नोशी, गाना सुनने और औरतों पर बुहतान लगाने के सिवा भी गुनाह करती थी? बुढ़िया ने कहा, बेटा अगर तू बुरा ना माने तो मैं बता देती हूं, मगर इस आदमी ने जो ख्वाब बयान किया है ये तेरी माँ के गुनाहों के सामने मामूली है। यह सुनकर नौजवान ने कहा कि मैं चाहता हूं कि तू हमें बताए ताकि हम ऐसे किरदार से बच जाएं और इबरत हासिल करें। यह सुनकर बुढ़िया रोने लगी। अल्लाह पाक जानता है कि मैं कई सालों से तौबा कर चुकी हूं और मुझे उम्मीद थी कि तेरी माँ भी तौबा कर लेगी, मगर उसने तौबा नहीं की। अब मैं तुम्हें 3 कारनामे तेरी माँ के सुनाती हूं। तो उस बुढ़िया ने औरत के लड़के को मुखातब करके कहा, तेरी माँ बहुत बड़ी बदकार थी। हर दिन 1-2 नौजवान उसके घर आते थे
جن سے وہ اپنی خواہش پوری کرتی تھی، اور تیرا باپ بازار میں کام کرتا تھا۔ پھر تو جب جوانی کو پہنچا تو تو نہایت وجیح نوجوان تھا۔ میں دیکھا کرتی تھی کہ تیری ماں تیری طرف شہوت کی نظر سے دیکھا کرتی تھی، حتیٰ کہ ایک دن تیری ماں نے مجھے کہہ دیا کہ میں اپنے بیٹے پر فریفتہ ہو گئی ہوں، لہذا کسی طریقے سے اس کو میری طرف راغب کر۔ میں نے سن کر تیری ماں سے کہا، بیٹی یہاں تک کیوں جاتی ہے؟ تیرے لیے اور بہت سارے نوجوان ہیں جن سے تو اپنی خواہش پوری کر سکتی ہے، لہذا بیٹی تو اللہ تعالیٰ سے ڈر اور اس ارادے سے باز آ۔ تو تیری ماں کہتی ہے کہ نہیں، مجھے اس کے سوا صبر نہیں۔ تو میں نے تیری ماں سے پوچھا، تو اس مقصد میں کیسے کامیاب ہو سکتی ہے؟ حالانکہ تیرا بیٹا ابھی نو عمر ہے، تو خام خواہ بدنام ہوگی، لہذا اللہ کے لیے اس ارادے سے باز آ جا۔ تو تیری ماں نے مجھ سے کہا، اماں تو میری مدد کرے تو میں کامیاب ہو سکتی ہوں۔ میں نے پوچھا کیا ہیلا کیا جائے؟ تو تیری ماں نے کہا، فلاں گلی کے مکان میں ایک عرضی نویس ہے، وہ رکے لکھ کر مردوں کا عورتوں سے ملاپ کراتا ہے اور اجرت لیتا ہے۔ تو اس کو کہہ کہ وہ میرے بیٹے کو تحریر لکھے اور نام لیے بغیر کہے کہ ایک دوشیزہ تجھ سے عشق کی حد تک محبت کرتی ہے، وہ تجھ سے فلاں جگہ فلاں وقت ملاپ چاہتی ہے۔ اس بوڑھی عورت نے کہا کہ میں نے ایسا ہی کیا، اور جب تجھے میں نے وہ خط دیا تو تو بھی فریفتہ ہو گیا، اور تو نے لکھ دیا کہ مجھے منظور ہے، فلاں وقت آ جاؤں گا۔ تو میں نے تیری ماں کو وہ خط لا کر دے دیا۔ تیری ماں نے جواب پڑھ کر کہا، اماں تم میرے بیٹے سے کہو فلاں وقت فلاں جگہ آ جائے، اور تو فلاں بالا خانہ اچھی طرح تیار کر، اور اس میں پھل اور خوشبو وغیرہ کا انتظام بھی کر، اور تو میرے بیٹے کو یہ بھی کہے کہ جس عورت نے تجھے بلایا ہے وہ ابھی دوشیزہ ہے، وہ روشنی پسند نہیں کرتی، بلکہ یہ کام اندھیرے میں بہتر ہے، تاکہ تمہارے والدین کو تم پر شک نہ گزرے۔ پھر میں تیرے پاس آئی تھی تو تو نے یہ بات مان لی، اور رات کا وقت مقرر ہوا۔ میں نے تیرا جواب تیری ماں کو پہنچایا تو اس نے بہترین کپڑے پہنے، عمدہ خوشبو لگائی، اور وہ اس بالا خانہ میں پہنچ گئی، اور پھر تو بھی پہنچ گیا، اور پھر داد و عیش سحری تک جاری رہا۔ پھر تو وہی سو گیا تو میں نے صبح کے وقت آ کر تجھے جگایا۔ پھر چند دنوں کے بعد تیری ماں نے مجھ سے کہا، اماں میں اپنے بیٹے سے حاملہ ہو گئی ہوں، اب میں کیا کروں؟ تو میں نے کہا، مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ تو کیا کرے، لیکن تیری ماں تجھے کسی ہیلے بہانے سے تجھ سے اپنی خواہش کا اظہار کرتی رہی، حالانکہ ولادت کا وقت قریب آ گیا۔ تو تیری ماں نے تیرے باپ سے کہا کہ میں بیمار ہوں، میں چاہتی ہوں کہ کچھ دن اپنی ماں کے پاس رہ آؤں۔ تو تیرے باپ نے اجازت دے دی۔ پھر میں اور تیری ماں تیری نانی کے گھر چلی گئی، وہاں ایک کمرے میں رہائش رکھ لی، اور جب ولادت کا وقت آیا تو ایک دائیا کو بلا کر لائی، تو تیری ماں کے ہاں ایک بچہ پیدا ہوا جو کہ تیری ماں نے مار دیا، اور پھر ہم نے وہ بچہ دفن کر دیا۔ کچھ دن گزرے کہ تیری ماں نے مجھ سے کہا، اب پھر میں اپنے بیٹے سے خواہش پوری کرنا چاہتی ہوں۔ تو میں نے کہا، بیٹی جو کچھ ہو چکا وہ تیرے لیے کافی نہیں؟ تو تیری ماں نے کہا کہ مجھے صبر نہیں ہے، اور پھر اسی طرح یہ سلسلہ شروع ہو گیا۔ پھر جب وہ بڑھیا دوسرا واقعہ سنانے لگی تو اس عورت کے بیٹے نے یہ کہہ کر بات ختم کر دی، اماں بس کر، اتنا ہی کافی ہے، اللہ تعالیٰ میری ماں پر لعنت کرے اور تجھ پر بھی لعنت ہو۔ یہ کہہ کر وہ اٹھ کھڑا ہوا، اور میں بھی اس کے ساتھ اٹھ کر آ گیا۔ درس حیات، اندازہ کیجئے کہ جب انسان کی شرم و حیا ختم ہو جائے وہ کس قدر پستی میں چلا جاتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ اس واقعہ سے سبق حاصل کریں اور اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگیں۔ اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے، آمین۔